बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उनका पहले इसके बाद आप जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मैडम स्पीकर साहिबा, शुक्रिया मैडम स्पीकर साहिबा। मैडम स्पीकर साहिबा, मैंने दो अहम बातें जो है यहाँ पे करनी है। कल जब यहाँ पे एक अवाम के लिए और पाकिस्तान के लिए पैकेज पेश किया जा रहा था तो किसी का ख्याल था कि हमारी तरह वो कोई बजट बम अवाम के ऊपर लगाएंगे, लेकिन अवामी मफाद की चीज थे और उसके ऊपर एक शोर गुल आपने सुना। उसके ऊपर तो मैं यही कहूंगा कि दलील थी न कोई हवाला पास उनके। अजीब लोग हैं, बस इख्तिलाफ रखते हैं स्पीकर साहिबा। लेकिन सबसे अहम चीज कि यहां पे अपोजिशन लीडर ने मुंतखब वज़ीर आज़म की मौजूदगी में जो अल्फाज इस्तेमाल किए, मैं जरा आपकी तवज्जो याद दिलाना चाहता हूं। स्पीकर साहिबा, पहली बात सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर क्या होता है? सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर वो होता है कि जिस तरह के उसको हाथ से पकड़ के वहां पे फाइनेंस मिनिस्टर लगा दिया गया, इसको सेलेक्टेड मिनिस्टर कहते हैं। IJI बना के उसको वजीर आजम बना दिया गया, इसको सेलेक्टेड वजीर आजम कहते हैं। और जनाब स्पीकर साहिबा, थोड़ी सी अगर शर्म होती तो जिस शख्स ने खुद जस्टिस कयूम को फोन करके कहा कि फला को इतनी सजा दो, फला को अंदर कर दो, फला को बाहर कर दो, फला को फारिग कर दो, वो बातें करता है यहाँ पे बैठ के। स्पीकर साहिबा, बात यहाँ पे खत्म नहीं होती। मॉडल टाउन के FIR की बात हुई, 50,000 लोग सड़कों पे निकले थे। यहाँ पे 65 दिन का धरना दिया, धरने के बाद FIR रजिस्टर हुआ। JIT की रिपोर्ट सामने आई, JIT की रिपोर्ट के बाद यही शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह उसमें मुलव्विस पाए गए। यहाँ की बात करते हैं स्पीकर साहिबा, यहाँ पे बात खत्म नहीं होती। जनाबी मोहतरमा स्पीकर साहिबा, कल आपने कतर के वो मनाजिर देखे कि जब मुंतखब वज़ीर आज़म गया, पूरी दुनिया और पाकिस्तानी ये कतरी खत लेके आते हैं, हमारा प्राइम मिनिस्टर वहां पे अवाम से बात करता है। इनके दौर में वहां पे रोजाना ट्रंप की धमकी आती थी कि डू मोर। जब इमरान खान आया, ट्रंप ने भी कहा कि हमारी मदद करो, पाकिस्तान मदद करे, ये इमरान खान है। लेकिन स्पीकर साहिबा, बात यहाँ पे भी खत्म नहीं होती। बिलावल ने कल बयान दिया, बिलावल तो हादसाती तौर पे चेयरमैन बन गया। ये बात करता है इमरान खान की, हादसाती तौर पे चेयरमैन बनने वाला। और स्पीकर साहिबा बात सुना करे, हिम्मत करे। स्पीकर साहिबा, बात यहाँ पे खत्म नहीं होती। कल मुराद अली शाह ने क्या कहा? मुराद अली शाह ने कहा कि पाकिस्तान को टूटता हुआ देख रहा हूं। ओ बेशरम, तुम्हारी करप्शन पकड़ी गई, तुम पाकिस्तान की बात करते हो। स्पीकर साहिबा, वो कहते हैं कि हर एक बार खता करके सोचते रहना, फरिश्ते कुछ न लिखे, हम सुधरने लगते हैं। और मेरे वतन जो तेरी बाजुओं में पलते हैं, वो लोग क्यों तुझे पामाल करने लगते हैं? स्पीकर साहिबा, सिंध के हालात में आपके सामने रखता हूं। जरा मुराद अली शाह से, पीपल पार्टी से, वह क्या मोहब्बत है, क्या इत्तिफाक है। गर्दन से पकड़ के पिशावर पे और लड़कानों में घसीटने का आलम देखिए जरा, इनकी मोहब्बत देखिए जरा, इनकी मोहब्बत देखिए किस अंदाज से खींच रहे। ये असल में मुकमुका है पाकिस्तानी कौम के खिलाफ। सिंध के हालात के ऊपर बात करूंगा। आपको पता है कल मुराद अली शाह ने पाकिस्तान को तो धमकियां दी। जरा उससे सवाल करें कि 172 अरब आपके एजुकेशन का बजट था, 4,712 स्कूल वहां पे बंद पड़े हैं, 64% स्कूलों में पानी नहीं मिलता। जनाब स्पीकर, यहाँ पे बात खत्म नहीं होती। पुलिस की बात करते हैं। IG सिंध ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर रिपोर्ट जमा की कि 12,000 सिंध के पुलिस के एहलकार खुद जराइम में मुलविस है, खुद मुजरिम है। स्पीकर साहिबा, चोर की सदाएं वो बुलंद कर रहे हैं
جن کا لیڈر آج بھی اڈیالہ میں بیٹھا ہوا ہے، لوگ کوٹ لکھپت جیل میں بیٹھا ہوا ہے، جیل کے اندر ہے، جرم ثابت ہو گیا۔ اسپیکر صاحبہ ایک ہی ایشو ہے کہ اگر پاکستان کے انڈسٹریز تباہ ہو گئے تھے، پاکستان میں انویسٹمنٹ نہیں آ رہی تھی، آج ہم انویسٹمنٹ کے لیے، ایز آف ڈوئنگ بزنس کے لیے یہاں پہ بل لے کے آتے ہیں، ٹیکسز کی چھوٹ دیتے ہیں۔ ان کو خوش ہونا چاہیے کہ جس ملک کو لوٹا تھا آپ نے، اور جو آپ کا نعرہ تھا کہ ہر پل کا ہو، ہر پل کا ہو، ہر سڑک کا ہو، بے دڑک کا ہو، اس کو آج ہم ٹھیک کر رہے ہیں۔ اسپیکر صاحبہ میں یہ بات کر دوں کمٹمنٹ کے ساتھ کہ پاکستانی قوم دیکھ رہی ہے، انشاءاللہ ان کو تو اس لیے سمجھ نہیں آ رہی، وہ یہاں پہ زرداری صاحب ہمیں بتا رہا تھا کہ ذرا آپ کو میں سکھاتا ہوں، وہ ذرا بلاول کو سکھا دو، خدا کے لیے میں معاف کر دوں، آپ سے ہم نے نہیں سیکھنا۔ یہاں پہ سنیں اسپیکر صاحبہ، وہ بات کر رہے ہیں حادثاتی طور پہ چیئرمین بن گئے، سندھ کو لوٹا، ترم میں 1 سال کے اندر 175 بچہ بھوک سے، افلاس سے، پانی کے فقدان سے بلک کے اس ایوان سے سوال کر رہے ہیں کہ میں کس سے پوچھوں، میں کس سے اپنے خون کا حساب لوں۔ 1575 بچے تر کے اندر پچھلے 4 سال میں فوت ہو گئے۔ اسپیکر صاحبہ ان کو ذرا سمجھانے دے کہ پاکستان آپ کی نظروں کے سامنے ترقی کرے گا، روک سکتے ہو تو روکو۔ ہاں، ہر وہ بندہ جس نے پاکستان کو لوٹا ہے اس سے ایک پیسہ واپس لیں گے، روک سکتے ہو تو روکو۔ پاکستان کا جو 2.5 کروڑ بچہ اسکولوں سے باہر ہے، اسکولوں میں جائے گا، پڑھے گا، روک سکتے ہو تو روکو۔ اور جنہوں نے ماڈل ٹاؤن میں سامنے سے گولیاں چلائی، میرے پاکستانیوں کو شہید کیا، ان کو بھی جیلوں کے اندر ڈالیں گے، روک سکتے ہو تو روکو۔ محترمہ اسپیکر صاحبہ، اور جو ان کا پیسہ باہر پڑا ہوا ہے، جو جائیدادیں بنائی ہے، جو میرے ملک کو لوٹا ہے، اس کا بھی ایک چیز کا میں اسپیکر صاحبہ اگر بات سن لیتے میں آرام سے کر لیتا، سنتے تو نہیں ہیں، ہمت ہی نہیں ہے ان میں کہ وہ بات سن سکے۔ اس طرح احتجاج سے کیا ہوگا؟ لوٹا ہے، یہ سارے لٹیرے آپ اکٹھے ہو کے۔ مراد سنگھ صاحب، آپ اسپیکر صاحبہ میں نے بس کنکلوڈ کریں، آپ 2 منٹ میں مختصر بات کرنی تھی، کنکلوڈ کریں۔ لیکن اگر بولنے دیتے، وہ ان کو پتا ہے کہ اگر میں بات کروں گا تو پاکستانی قوم کی بات کروں گا، وہ کہتے ہیں کہ آئینہ ان کو دکھایا تو برا مان گئے۔ میں تو ابھی اسٹارٹ ہی نہیں لیا۔ اسپیکر صاحبہ، ماڈل ٹاؤن کا، سندھ کی تباہی کا، پنجاب کی تباہی کا، اور مراد علی شاہ کا جو بیان ہے کہ پاکستان کو ٹوٹتا ہوا میں دیکھ رہا ہوں، آپ لوگوں کی سیاست ختم ہوگی، آپ لوگ جیلوں کے اندر ڈالے جاؤ گے، لیکن پاکستان لا الہ الا اللہ پہ بنا ہوا ہے، اس کو کوئی نہیں ٹوٹ سکتا۔ اسپیکر صاحبہ غصے دیکھیے ذرا، وہ کہتے ہیں میں آئینہ ہوں دکھاؤں گا داغ چہروں کے، میں آئینہ ہوں دکھاؤں گا داغ چہروں کے، جسے برا لگے اس سامنے سے ہٹ جائے۔ اسپیکر صاحبہ کمٹمنٹ کرتے ہیں، کمٹمنٹ جو میں ہمیشہ اوپر اللہ کے نام لکھے ہوئے ہیں، میں کمٹمنٹ کرتا ہوں کہ جس طرح کی عمران خان کی قیادت میں آج امریکہ بھی پاکستان سے مدد مانگ رہا ہے، جس طرح قطر میں، یو اے ای میں، سعودیہ میں عمران خان کا استقبال۔ آپ کنکلوڈ کریں، آپ کو اور کنکلوڈ کرنے کے لیے ٹائم دے رہے، کھولیں مائک جی، کنکلوڈ کریں، اپنے مائک کھولیں۔ اسپیکر صاحبہ، اسی طرح اگر کوئی کھڑے ہو کے پاکستان کی بات کرتا ہے، اوپر اللہ کے 100 نام ہے، ہم نے یہاں پہ اللہ کو حاضر ناظر جان کے ہم یہ قوم سے وعدہ کرتے ہیں کہ پاکستان کو بین الاقوامی سطح پہ ہم نے بہتر امیج دیا، اور یہاں پہ بھی ایک بیٹھا ہوا ہے، وہ جب کل چیخ رہا تھا پرائم منسٹر کی موجودگی میں، سنے بات سنو، جب امریکہ چلا گیا
जब अमेरिका चला गया, ओ भाई बात सुनो, जब अमेरिका चला गया, वो सुन लो, जब अमेरिका चला गया पाकिस्तान का मुकदमा लड़ने के लिए, अमेरिका में क्या कहते हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्द है, पाकिस्तान में लश्कर तैयबा है, हेलीकॉप्टर में बैठो और पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दो। कंक्लूड करें और पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दो। यही वो शख्स था, सुन लेता बात, हिम्मत होनी चाहिए। स्पीकर साहिबा, मैं भी इस पार्लियामेंट में था, जब बात करता था तो लोगों की आंखों में आंखें डाल के बात करता था, पोजीशन में बैठ के। इस तरह बातता नहीं था। बातते क्यों है? सुनिए, कल पीपल्स पार्टी के बयानात, कल नून लीग के बयानात, ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान दुश्मनी की बात है। हम इसको मिस्टर मोहसिन नवाज साहब, पॉइंट ऑफ ऑर्डर। मिस्टर मोहसिन नवाज, पॉइंट ऑफ ऑर्डर।